आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और सियासत में हूं सोनिया सत्ती। नाज़रीन, पंजाब हुकूमत की जानिब से एक बड़ा फैसला किया गया है। पंजाब हुकूमत का 500 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वालों के लिए फी यूनिट 14 रुपए कमी का ऐलान किया गया है, जो एक बड़ा रिलीफ है। इस वक्त जो बिजली के बिलों को लेकर आवाम बहुत ज्यादा परेशान है। एक ही इशू जिस पर बहुत ज्यादा डिस्कशन हो रही है, बहुत ज्यादा बहस हो रही थी पिछले कुछ दिनों से, पिछले कुछ अरसे से, कि बिजली के बिल जो हैं उन्होंने गरीब आवाम की कमर तोड़ कर रख दी है। भाई, इतने बिजली के बिल आ रहे हैं जितनी एक महीने की इनकम नहीं है लोगों की। और इसी सारी सूरत हाल को भांपते हुए मरियम नवाज साहिबा ने ये बड़ा एक फैसला किया है। गुज़िश्ता रोज हमने देखा कि साबिक वजीर आज़म नवाज शरीफ साहब के हमरा उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और ये आवाम को खुशखबरी दी। पेट्रोलियम प्राइसेस में भी कमी आई है, लेकिन ये रिलीफ अभी भी ऊंट के मुंह में जीरे के बराबर है। और मरियम नवाज साहिबा गो के पुरज़्म है कि आने वाले दिनों में मजीद इस हवाले से इकदाम होंगे। महंगाई में हमें वाज़ेह कमी नजर आएगी, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि कैसे आवाम तक ये रिलीफ जो है वो पहुंचाया जाएगा। बिजली के बिलों में 14 रुपए फी यूनिट का रिलीफ ज़ाहिर है एक बड़ी कमी है, आवाम को किसी हद तक रिलीफ मिलेगा, लेकिन पूरे मुल्क के अंदर इसका दायरा कार जो है वो फैलाने की इस वक्त जरूरत है, क्योंकि आवाम बहुत ज्यादा परेशान है। और ये 2 महीने के लिए इनिशियली ये ऐलान किया गया है। अब देखना ये है कि आगे इस पर क्या बाकायदा लाएअमल जो है वो बनता है। इसके साथ साथ नाज़रीन, सियासी मामलात पर आए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात जो है वो हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती जा रही हैं। साबिक डीजी ISI जनरल फैज हमीद को फौजी तहवील में लेने के बाद उनसे ताल्लुक के इल्जाम में रिटायर्ड फौजी अफसरान के साथ साथ पुलिस अफसरान की जो गिरफ्तारियां हैं वो भी हम देख रहे हैं कि हो रही है। हुकूमत मजीद गिरफ्तारियों का इंदिया दे रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो धड़ेबंदी का मामला है वो भी खुलकर सामने आ रहा है। हमाद अजहर साहब का इस्तीफा आपके सामने है। फिर करप्शन की निशानदेही पर KP वजीर शकील अहमद अपनी वजारत से महरूम हो गए हैं, उन्होंने भी इस्तीफा दे दिया है। और उन्होंने ये कहा है कि जो अली अमीन गंडापुर साहब हैं वो खुद करप्शन में मुलव्विस हैं। और कुछ खबरें ये भी हैं, हमारी सोर्सेज ये कह रहे हैं कि मजीद लोग इस्तीफा देने के लिए तैयार हैं। KP के जो 2-3 मजीद गुजरा हैं उनके भी आने वाले कुछ दिनों में इस्तीफे जो है मंजर आम पर आएंगे। ऑलरेडी टूट फूट का शिकार है PTI, और बानी PTI के हवाले से भी मुश्किलात बढ़ रही हैं। बल्कि ये मामला किस हद तक जो हैं वो PTI के लिए मुश्किल पैदा कर सकते हैं, सारी सूरत हाल पर आज जरा तफसील से बात करेंगे। और बात करने के लिए आज स्टूडियोज में हमें ज्वाइन किया है शिराज अहमद शिराजी, सीनियर साफी हैं, जर्नलिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया शिराज आपके वक्त का। इसके साथ साथ प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हमें काशिफ चौधरी साहब जो कि रहनुमा जमात इस्लामी के, उनसे ज़रा स्टूडियो में बात करेंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि जमात इस्लामी ने भी ज़ाहिर बिजली के बिलों के खिलाफ, महंगाई के खिलाफ एहतजाज किया था। और आज जो ऐलान किया गया है हुकूमत पंजाब की जानिब से बिजली की फी यूनिट 14 रुपए कमी का ऐलान, क्या सेटिस्फाइड है जमात इस्लामी, मजीद आगे इनका लाहेअमल क्या है, इस हवाले से भी बात करेंगे। और नाज़रीन, इसी सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है शिराज अहमद शिराजी साहब ने। आप सीनियर जर्नलिस्ट हैं, बहुत बहुत शुक्रिया शिराज आपके वक्त का। शिराज, चूंकि ज़ाहिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज जो कुछ भी भुगत रही है, आप इस सारी सूरत हाल को कवर भी करते रहें, कितनी मुश्किल में है? अगर इन शॉर्ट में आपसे पूछूं तो ज़ाहिर है अंदरूनी इख्तलाफात हर गुजरते दिन के साथ बढ़ते जा रहे हैं। करप्शन के इल्ज़ामात खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो हैं वो लग रहे हैं। हमाद अजहर कल खबर आई कि उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया, इस्तीफ़ा कबूल नहीं हुआ। फिर साबिक DG ISI जनरल फैज हमीद को जो फौजी तहवील में ले लिया गया, फिर उनसे ताल्लुक के इल्ज़ाम में रिटायर्ड फौजी अफसरान हों, पुलिस अफसरान हैं, उनकी गिरफ्तारियां, फिर हुकूमत मजीद गिरफ्तारियों का इंदिया दे रही है। तो क्या लगता है हर गुजरता दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात मजीद बढ़ा रहा है? बहुत शुक्रिया। देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगर हम यूँ कहें कि शिराजा बिखर गया है तो शायद गलत नहीं होगा। बज़ाहिर तो लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में 3-4 ग्रुप है, लेकिन जहाँ तक मेरी इत्तलात है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में तकरीबन 8 से 9 के करीब ग्रुप है। खैबर पख्तूनख्वा की अगर बात कर ली जाए तो वहाँ पर हम देख रहे हैं कि साबिक स्पीकर असद कैसर साहब का अपना अलग ग्रुप है, आतिफ खान का अपना अलग धड़ा है, इसके अलावा वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का अपना अलग ग्रुप है। पंजाब में हम आए तो यहाँ पर भी 3-4 ग्रुप है। फिर वकला
का अलग ग्रुप है, बैरिस्टर गोहर कुछ और कह रहे होते हैं, पार्टी के अंदर उमर अयूब कुछ और कर रहे होते हैं, इस तरफ फिरदौस शमीम नकवी साहब जो है वो कुछ और कर रहे होते हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमएनएस इस वक्त कन्फ्यूजन का शिकार है कि वो करे क्या। आपने चंद दिन कबल देखा होगा कि एक नोटिफिकेशन जारी हुआ था, फिरदौस शमीम नकवी ने नोटिफिकेशन जारी किया कि शेख अफजल मरवत को पार्टी से निकाल दिया गया। बैरिस्टर गोहर ने कहा कि मुझे पता नहीं है, हालांकि वो पार्टी के चेयरमैन है। इस तरह कई ऐसे फैसले हुए हैं कि जिनका चेयरमैन को पता नहीं होता, जिनका सेक्रेटरी जनरल को पता नहीं होता, फैसले हो जाते हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त मुख्तलिफ ग्रुप बंदियों का शिकार है और हम देख भी रहे हैं सबसे ज़्यादा जो मुतासर हो रहे हैं वो हम रिपोर्टर्स जो कवर कर रहे हैं, क्योंकि हर कोई अपना अपना नज़रिया, हर कोई अपना अपना बयानिया बना रहा है। और जो हम देखते थे ना कि 9 मई के बाद इनका एक बयान था कि हम बानी चेयरमैन को उनकी जो केसेस है ख़त्म करेंगे, उनकी रिहाई के लिए इक़दाम उठाएंगे। एक टाइम तो ऐसा लगा भी था शिराज की शायद कोई नेगोशिएशन बैकडोर राबते हैं, उनके बयानात से ऐसा लग रहा था कि शायद रिहाई मिल जाए, अदालत से कुछ रिलीफ ऐसे मिले। लेकिन अब आपको क्या लगता है कि कोई राबिता नहीं है और फुल फ्लैच अब फैसला हो गया है कि सजा देनी है? 9 मई के जो केसेस के हवाले से ज़ाहिर है एक क्लियर स्टांस था, उनको अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचाना है, ये आपको लग रहा है मुस्तकबिल में, या आपको लगता है कि अभी भी गुंजाइश बाकी है, जैसे कहा जाता है कि भाई सामने आओ, माफी मांगो, कबूल करो और फिर आपको हो सकता है माफी मिल जाए? देखिए सुनिए, वो कहते हैं ना कि हमें अपने ही लोग जो है वो अंदर से दीमक की तरह छाट रहे हैं। तो उस वक्त पीटीआई की भी यही सूरत हाल है और हम देखते हैं कि जब खान साहब जेल के अंदर से कोई बयान देता है तो बाहर जो मरकजी क़यादत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो इस बयान की नफी कर देते हैं। तो मामला जब सुधार की तरफ जा रहा होता है तो सुधार के बजाय मामला बिगड़ जाता है। इस तरह कई केसेस हमारे सामने आए, कई वाक़यात हमारे सामने आए, खान साहब कुछ और कह रहे होते हैं। सिंपल एग्जाम्पल मैं दूंगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकराती कमेटी बनाई कि हम जमात उलमा इस्लाम से मुज़ाकरात करेंगे और हुकूमत को टफ टाइम देंगे और बानी चेयरमैन की रिहाई के लिए इक़दाम उठाएंगे। उसके बाद मौलाना फजल रहमान का एक बयान आता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ असेंबली से इस्तीफे के मामले पर तैयार है। उसकी तरदीद कर ली गई असद कैसर की जानिब से और बैरिस्टर गोहर की जानिब से। मौलाना फजल रहमान भी जो न चाहते हुए भी राजी हो गए थे, वो अब नाराज हो गए हैं। अब मुज़ाकरात अभी तक नहीं हुए, हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए कोई राय तैयार नहीं किया गया। तो इस सब कुछ हो रहा है पाकिस्तान। तो आपको क्या लगता है कि ये जो टॉप लीडरशिप इस वक्त है ये कहीं ना कहीं कसूरवार है? ये लीडरशिप जो बहाल है, जाहिर बैरिस्टर गोहर साहब हैं, इसके अलावा मरवत साहब का तो अब जाहिर है वो तो अब हिस्सा भी नहीं रहे, दीगर जो लोग हैं, आपको लगता है ये सारी चीजों के जिम्मेदार हैं? एग्जैक्टली बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि आप देखिए बैरिस्टर गोहर को कौन जानता था? आप देखिए अली मोहम्मद खान ने कुर्बानियाँ दी, शेर हफीज ने कुर्बानियाँ दी, लेकिन यहाँ पर जो वकला होंगे उनको तो कोई जानता भी नहीं था। नईम हैदर पंजोता को कौन जानता था? अब इन्होंने लेकिन मुश्किल टाइम में तो शिराज ये लोग पकड़ धक्कड़ जब हो रही थी तो ये छुप गए थे, फिर वकला ही सामने आए ना। देखिए पकड़ धक्कड़ के वक्त अब देखिए शेर हफीदी सबसे खतरनाक जेल में उनको रखा गया। अब अली मोहम्मद खान को देखे उनके साथ क्या कुछ नहीं किया गया। शंदाना गुलजार को देखे मुराद सईद अभी तक जो है वो बाहर नहीं आया। इस तरह शेख वकास अकरम को देखे शाह मुल्क कुरैशी अभी तक पाबंदी सलासल है। इसके अलावा यास्मीन राशिद है, दीगर लोग भी है जिन्होंने कुर्बानियां दी। लेकिन चूंकि वकला जो थे वो उस वक्त आगे आए, शेख अफजल मरवत ने पार्टी को सहारा दिया। उसके बाद इस वक्त जो वकला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर काबिज है वो खान साहब की रिहाई के लिए कुछ नहीं कर पा रहे। देखिए एक शेख अफजल मरवत था, 9 मई के बाद हम कोई खबर भी नहीं दे सकते थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। उन्होंने पिंडी से इस्लामाबाद की जानिब मार्च किया, उन्होंने वर्कर को मोबिलाइज किया बगैर किसी एनओसी के, बगैर किसी परमिशन के। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसे के जो है उसका मुकाम अनाउंस कर देती है कि हम वहाँ जलसा करेंगे। 2 दिन बाद पुलिस वहाँ चली जाती है और ये कहते हैं कि हमारे पास एनओसी नहीं है। वर्कर्स मायूस है, सीनियर रहनुमा मायूस है, अरकान पार्लियामेंट के जो उनके है मायूस है। कोर कमेटी में झगड़े हो रहे हैं। कल भी कोर कमेटी का इजलास था, हमाद अजहर के इस्तीफे के हवाले से वहाँ पर भी झगड़ा हुआ। इससे पहले भी जो कोर कमेटी का इजलास थे उसमें झगड़े होते रहे। आप देखिए कि अब ये जो केपी वजीर शकील अहमद साहब है, ये क्या कहानी है? ये अचानक से रेजिग्नेशन उनका आ जाता है और फिर ये करप्शन के इल्जामात भी लगाए जाते हैं और वहाँ से केपी गवर्नमेंट का ये बयानिया है कि भाई इन पर करप्शन के चार्जेस थे, इनको तो हमने ऑलरेडी निकालना ही था। तो ये आपको क्या लगता है, ये डैमेज किया है इसने अच्छा खासा? देखिए सुनिए बिल्कुल ऐसा ही है। जो वज़ीर खैबर पख्तूनख्वा है, चूँकि मेरा खुद ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा से है, मैं बेहतर जानता हूँ। और क्योंकि मैं 7 साल से पीटीआई कवर कर रहा हूँ तो गंडापुर साहब को मुझसे बेहतर कौन जान सकता है।
رات گئے جب استعفیٰ سامنے آیا شکیل خان کا تو اس وقت ہم نے پوچھنے کی کوشش کی تو ان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ ابھی تک استعفیٰ نہیں دیا گیا. حالانکہ ان سے میرے خود فون پہ بات ہوئی, واٹس ایپ پہ بات ہوئی, انہوں نے کہا کہ بالکل میں نے استعفیٰ دے دیا ہے. نہ صرف اس نے بلکہ 3 ایسے وزراء مزید ہیں جو کہ استعفیٰ دینے کے لیے تیار ہے. یہ میں آپ کے پروگرام کی وجہ سے بتانا چاہوں گا کہ خیبر پختونخوا کے 3 مزید جو وزراء ہیں وہ اب استعفیٰ دینے کے لیے تیار ہو گئے ہیں. اور جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہے, ظاہر بات ہے ان کی قول و فعل میں تضاد ہے, وہ جو کہہ رہے ہیں وہ نہیں کر پا رہے. تو اسی لیے, اور دوسری بات یہ ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کا ایک بیان دیتا ہے کہ کرپشن فری پاکستان یا پھر کرپشن فری خیبر پختونخوا, تو وہ نعرے محض نعرے یا دعوے محض دعوے ہی رہ گئے ہیں. تو اسی لیے شکیل خان کا پہلا استعفیٰ سامنے آیا. پھر جب استعفیٰ انہوں نے دے دیا, خبریں میڈیا کی زینت بن گئی, تو اس کے بعد ان کے پاس چونکہ بیانیہ بنانے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا, تو یہ ایک بیانیہ بنایا گیا کہ ان کو تو ہم پہلے سے جو ہے کرپشن کی چارجز پر نکال رہے تھے. حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں تھا. اس کے حق میں عاطف خان نے بھی بیان دیا, اس کے حق میں آپ کہہ رہے ہیں کہ کرپشن کے معاملات ہیں بیسیکلی, اس لیے لوگ سامنے آ رہے ہیں, یہ اٹس ہیپن بیسیکلی, یہ آپ کہہ رہے ہیں. ایگزیکٹلی بالکل ایسا ہی. خیبر پختونخوا میں تو کرپشن کا بازار گرم ہے. وہاں پر اگر آپ جائے تو تمام محکمہ جات میں کرپشن ہے. وہاں اگر آپ جائے تو جتنے بھی سرکاری کام ہو رہے ہیں اس میں کرپشن اور لوٹ مار کا بازار جو ہے وہ گرم ہے. آپ دیکھیں عہدوں کی بندر بانٹ ہو گئی, جو منسٹریاں ہے وہ دے دی گئی پیسے لے کر, ٹکٹیں جو ہے وہ دے دی گئی پیسے لے کر. وہاں پر تو اندھیر نقدی چوپٹ راج ہے. وہاں پر تو کچھ یقین کیجیے کہ آپ کو سمجھ بھی کچھ نہیں ہے کہ وہاں کیا ہو رہا ہے. اپنوں کو نوازنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اپنوں کو نوازا جا رہا ہے. تو اس پر جب شکیل خان نے بات کی تو ان پر کرپشن کے چارجز لگائے. لیکن عاطف خان سینئر وزیر ہے خیبر پختونخوا کے رہے ہیں, اب جو ہے ایم این اے ہے, انہوں نے اس کے حق میں بیان دیا کہ اس بندے کے پاس تو اپنی ذاتی گاڑی بھی نہیں ہے. یعنی اگر اس بندے کے پاس منسٹر, اچھا انہوں نے پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں وہ, لیکن وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اپنی وزارت سے استعفیٰ دے دیے, اور وہ ابھی تک پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہیں. ہاں پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہے, ایم پی اے ہے, لیکن وزارت سے استعفیٰ دے دیا انہوں نے چونکہ ان کے تحفظات ہیں علی امین گنڈا پور صاحب سے, اور وہ کرپشن کے الزامات لگا رہے ہیں. اچھا آپ کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں؟ جس طرح سے آپ نے بھی بات کی, گروپ بندیاں اپنی جگہ پر ہیں. دوسرا, عمران خان کی رہائی کے دور دور تک ہمیں کوئی ابھی امکانات نظر نہیں آ رہے, بلکہ ایسا لگ رہا ہے, اور یہ جس طرح کی خبریں سامنے آ رہی ہیں ایسا لگ رہا ہے کہ مزید ان کے گرد گھیرا تنگ ہو رہا ہے. کیا مستقبل دیکھتے ہیں آپ آنے والے دنوں میں؟ آپ کو لگتا ہے کہ کوئی گروپ اٹھے گا جو کہ دوبارہ سے ورکرز کو موبلائز کر سکے, یا یہ اسی طریقے سے سلسلہ چلتا رہے گا, جو موبلائز کرنے والے لوگ تھے ان پر بھی کسی نہ کسی طریقے سے الزامات لگا کر ان کو کنارہ کر دیا گیا ہے پارٹی سے؟ تو کیا مستقبل آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ نام لینا بھی مشکل ہو جائے گا؟ دیکھیے پارٹی کے مستقبل کے حوالے سے تو بعد میں بات کروں گا. پہلے بتا دوں کہ عوام نے جو ووٹ دیا تھا وہ صرف اور صرف 8 فروری کو بانی چیئرمین کی رہائی کے لیے دیا تھا. لیکن اب جو پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہیں وہ بھی مایوس ہے, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کرسی ہے کوئی تیرا جنازہ تو نہیں ہے, کچھ کر نہیں سکتے تو اتر کیوں نہیں جاتے. یہ اپنے ایم این ایز کو, اپنے پارلیمنٹرین کو کہہ رہے ہیں, کیونکہ انہوں نے ابھی تک بانی چیئرمین کی رہائی کے لیے کچھ نہیں کیا, صرف اور صرف عدالتوں کی طرف دیکھ رہے ہیں, اور عدالتوں کا جو نظام ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو اسی لیے پاکستان تحریک انصاف پر جو پابندیاں ہیں, جو قدریں ہیں, جو ان کے کیسز ہیں, اس میں جہاں تک مجھے لگتا ہے کہ مستقبل قریب میں ان پر مزید کیسز جو ہے بنائے جا سکتے ہیں. اچھا یہ ابھی آپ نے بات کی تھی مولانا فضل الرحمان کی, لاسٹ کوسچن ہے شیراز صاحب سے, کہ استعفوں کا جو معاملہ کہیں زیر غور تھا, یہ استعفوں کا معاملہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر؟ اس پر بانی چیئرمین نے بھی کہا کہ ہمارے پاس جو تھرڈ آپشن تھا وہ استعفوں کا معاملہ تھا, اسمبلی سے استعفوں کا, یعنی تھرڈ. اس سے پہلے 2 آپشن ہمارے پاس مزید تھے, اس حوالے سے بانی چیئرمین نے نہیں کہا. لیکن کہیں نہ کہیں جو استعفوں کا معاملہ تھا وہ زیر بحث رہا تھا. لیکن پہلے بھی ویسے استعفے دے کے اسمبلی توڑ کے وہ غلطی مانتے ہیں ابھی تک پاکستان تحریک انصاف والے. اب کچھ جو لیڈران ہیں وہ اس کو ابھی تک غلطی تسلیم نہیں کر رہے. جس طرح فواد چودھری اس وقت کے سینئر منسٹر تھے, انہوں نے ابھی تک اس کو غلطی تسلیم نہیں کیا. وہ ابھی تک اس بات پر قائم ہے کہ اسمبلی سے استعفیٰ فیصلہ ان کا اچھا تھا. تو مولانا فضل الرحمان نے جب استعفوں کی بات کی تو ظاہر بات ہے وہ ایک صدیق سیاستدان ہے, کہیں نہ کہیں یہ بات ڈسکس ضرور ہوئی تھی استعفوں کے حوالے سے. تو اسی لیے انہوں نے یہ جو بیان تھا ان کا سامنے آیا تھا. آپ کو لگتا ہے ویسے شیراز, چونکہ ظاہر پاکستان تحریک انصاف کور بھی کرتے ہیں, اور اوور آل آپ کا ایکسپیرینس یہ, اگر یہ استعفوں کے آپشن کی طرف جائیں تو یہ ایک اچھا ڈیسیژن ہوگا پاکستان تحریک انصاف کا, یا جو تھوڑی بہت بات کر لیتے ہیں اسمبلیوں میں آ کے
یہ اس معاملے سے بھی جائیں گے؟ دیکھیے سنیں، اس ملک میں جو ہے جمہوریت ہے. میں نے اس وقت بھی کہا تھا جب خان صاحب استعفیٰ دے رہے تھے، اس وقت بھی ہم ملاقات میں موجود تھے، لاہور میں ہماری ملاقات ہوئی تھی، اور اس وقت بھی میں نے کہا تھا کیونکہ بیٹ رپورٹر سے ملاقات تھی کہ یہ بہت عجیب فیصلہ ہے، بہت زیادہ نقصان ہوگا. اب دیکھیے ہاں اپوزیشن کا کردار نبھا سکتے تھے آپ، اب اسمبلی سے آپ استعفیٰ دے دیں گے تو قانون سازی وہ ایزیلی کر سکتے ہیں. کھلا میدان چھوڑ دیا آپ نے. اب دیکھیں چند دن قبل ہم نے دیکھا تھا کہ الیکشن ترمیمی ایکٹ جو ہے ان کی زیادہ تعداد تھی، انہوں نے پاس کیا. اب نیکسٹ ہفتے جو قومی اسمبلی کا اجلاس بلائیں گے تو اس میں مدت ملازمت میں توسیع کے حوالے سے قانون سازی وہ کر رہے ہیں. تو یہ آپ دیکھیں کہ جب آپ اسمبلی فلور جو ہے وہ آپ پورا چھوڑ دیں گے، پاس بھی ہو جائے تو ایٹ لیسٹ آپ ٹف ٹائم تو دے سکتے ہیں. بہرحال ٹھیک ہے. بہت شکریہ شیراز احمد شیرازی، سینئر جرنلسٹ ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. مختصر بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد واپس آئیں گے. کچھ اور بھی اہم موضوعات ہیں جن پر پروگرام میں بات کریں گے. اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید، اور اسی ساری صورتحال پر بات کریں گے. اسٹوڈیوز میں ہمیں جوائن کیا ہے کاشف چودھری صاحب نے. آپ صدر ہیں مرکزی تنظیم تاجران پاکستان کے، رہنما ہیں جماعت اسلامی کے. بہت بہت شکریہ کاشف صاحب آپ کے وقت کا. کاشف صاحب، ظاہر ہے آپ لوگوں نے بھی بجلی کے بلوں کے حوالے سے گزشتہ روز احتجاج بھی کیا. آپ مرکزی تنظیم تاجران پاکستان کے صدر بھی ہیں اس حیثیت سے بھی، اور ظاہر جماعت اسلامی کا ایک کنٹریبیوشن رہا، دھرنا دیا، بھرپور احتجاج کیا گیا. اور گورنمنٹ ظاہر کریڈٹ لے رہی ہے کہ 500 یونٹ تک بجلی استعمال کرنے والوں کے لیے فی یونٹ 14 روپے کمی کا اعلان کیا گیا ہے. چاہے وقتی ریلیف ہی ہو لیکن کچھ نہ کچھ ریلیف تو ملا ہے. تو آپ کسی حد تک مطمئن ہیں گورنمنٹ کے اس فیصلے سے؟ دیکھیے میں گزارش یہ کروں گا کہ کل پنجاب حکومت نے 14 روپے فی یونٹ کمی کا اعلان کیا، ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہیں. لیکن یہ 2 مہینے کی کمی مسائل کا حل نہیں ہے، اس لیے کہ بجلی کے بل تو سال کے 12 مہینے آتے ہیں، اور سال کے 12 مہینے ناقابل برداشت بل قوم دینے کی سکت نہیں رکھتی. اور صرف شہری نہیں، اس وقت تو حالت یہ ہے کہ نہ تاجر بجلی کا بل دے سکتے ہیں، انڈسٹری بند ہو رہی ہے بجلی کی مہنگی قیمتوں کی وجہ سے. اس لیے ایک تو یہ کہ یہ جو 14 روپے کمی کا اعلان ہے اس کو تو فوری طور پر پورے ملک میں نافذ کرنا چاہیے. کیوں صرف پنجاب کے اندر؟ وفاق کے اندر شہباز شریف صاحب کی حکومت ہے تو وہ پورے ملک کے اندر اس کا اعلان کریں. اور دوسری بات یہ کہ جو آئی پی پیز 2800 ارب روپیہ اس قوم کا خون نچوڑتی ہیں کیپیسٹی پیمنٹ کے نام پہ، بجلی نہ بنانے کی صورت میں ان کو پیسے ملتے ہیں. تو ان آئی پی پیز کے معاہدوں کو ختم کیا جائے، ان معاہدوں کو ریویو کیا جائے، اور بجلی کی اصل قیمت لوگوں سے وصول کی جائے. میں آپ کے علم میں لانا چاہتا ہوں، دیکھیے 13 قسم کے ٹیکسز ہیں بجلی کے بل کے اوپر: انکم ٹیکس، سیلز ٹیکس، سپر ٹیکس، سرچارج، ایکسٹرا ٹیکس، اچھا ایون یہاں تک کہ پی ٹی وی کا ٹیکس. اور اس طرح کے جو ٹیکسز ہیں ان سارے ٹیکسز کا خاتمہ کیا جائے اور بجلی کی اصل قیمت وصول کی جائے. تب اس ملک کی معیشت بھی چلے گی، اس ملک کی تجارت بھی چلے گی، اور اس ملک کا عام آدمی کہ جو اس وقت اس حد تک مجبور ہو چکا ہے کہ خواتین اپنے زیورات بیچ رہی ہیں، نوجوان اپنے موٹر سائیکل بجلی کے بل دینے کے لیے بیچ رہے ہیں، تو آخر اور کیا بیچیں گے؟ یہ چیزیں تو بک جائیں گی، اس کے بعد کیا ہوگا؟ بالکل کاشف چودھری صاحب آپ کی بات درست ہے، اور آپ درست کہہ رہے ہیں کہ یہ وقتی ریلیف ہے جو کہ 2 مہینے کا ہے. پورے پاکستان کے اندر عوام کافی اذیت میں ہے اور گورنمنٹ کو اس کے بارے میں سوچنا چاہیے. لیکن سر آپ کو نہیں لگتا کہ یہ ایک لانگ ٹرم ایک پالیسی ہوگی اگر گورنمنٹ کچھ کرے بھی؟ کیونکہ ظاہر ہے آئی ایم ایف کے معاملات کو بھی ہم نے دیکھنا ہے. آئی ایم ایف کی شرائط پوری نہیں ہوں گی تو وہ پیسے نہیں دے گا کہ ملک ڈیفالٹ ہو جائے گا. اگر اس بحث میں آئیں کہ آئی ایم ایف کے پاس جاتے ہی کیوں ہیں، کشکول لے کے مانگتے ہی کیوں ہیں، تو وہ ایک لانگ ٹرم پروسیس ہے کہ ہم نے کب اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا ہے. لیکن وقتی آپ کو لگتا ہے کہ اگر آئی ایم ایف سے کیے گئے معاہدے یہ شرائط ہم پوری نہیں کریں گے تو ملک تو پھر ڈیفالٹ ہو جائے گا؟ دیکھیے میں پاکستان کے تاجروں کا صدر ہوں اور وزارت خزانہ اور ایف بی آر کے ساتھ مسلسل ہم ٹیکس مسائل کے اوپر، دیگر ایشوز کے اوپر بات چیت اور میٹنگز کرتے ہیں. آئی ایم ایف کہیں پر یہ نہیں کہتا کہ غریبوں پر ٹیکس لگاؤ، عام آدمی پر ٹیکس لگاؤ. آئی ایم ایف تو یہ کہتا ہے کہ ہم قرض دے رہے ہیں، اس قرض کی معسود ادائیگی کے لیے، واپسی کے لیے ہمیں محفوظ راستہ بتائیے. یہ راستہ خود پاکستان کی بیوروکریسی اور پاکستان کے حکمران تجویز کرتے ہیں.
آپ دیکھیے کہ اگر آئی ایم ایف یہ کہے تو آئی ایم ایف تو یہ بات بھی کہتا ہے کہ زرعی جاگیروں پہ ٹیکس لگاؤ، آئی ایم ایف تو یہ بات بھی کہتا ہے کہ اپنے حکومتی اخراجات کم کرو، آئی ایم ایف تو یہ بھی کہتا ہے کہ یہ مفت بجلی، پیٹرول اور براعات ختم کرو۔ خود آئی ایم ایف کا جو پچھلا 23rd ریویو تھا اس کے اندر یہ لکھا ہوا تھا کہ اشیاء خرد و نوش کے اوپر ٹیکس نہ لگایا جائے، لیکن حکومت نے اس کے اوپر لگا دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آئی ایم ایف ہمارے نظام کو کنٹرول ضرور کرتا ہے، لیکن آئی ایم ایف اتنی باریکی کے اندر نہیں، یہ خود حکمران راستے تجویز کرتے ہیں۔ اس لیے حکمرانوں کو وہ راستے تجویز کرنے چاہیے جس کے نتیجے میں اس قوم کے اندر جو خون کی اور زندگی کی رمق ہے یہ باقی رہے۔ غریبوں کا خون نچوڑنے کی بجائے یہ جو عمرا ہیں، یہ جو مرات یافتہ طبقہ ہے، یہ جو اشرافیہ ہے، اس سے لینے اور عام آدمی پر خرچ کرنے کا نظام بنانا چاہیے۔ اور رہی بات لانگ ٹرم اور شارٹ ٹرم کی جو آپ نے آئی ایم ایف کے حوالے سے بات کی، دیکھیے میاں نواز شریف صاحب نے اس ملک کے اندر قرض اتارو ملک سوارو کی سکیم چلائی تھی، اور قوم نے، خواتین نے زیورات تک اس کے اندر دیے تھے، لوگوں نے دل کھول کے دیا تھا۔ پھر آخر کیا وجہ کہ ہمیں پھر آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑتا ہے؟ تو ہمیں اپنے ملک کو اپنے قدموں پر کھڑا کرنے کا واحد راستہ یہ ہے کہ اپنے اخراجات کم کریں، اپنی آمدن کو بڑھائیں۔ اور یہ تو ایک سادہ سا اصول ہے، گھر کو چلانے، ایک دکان کو چلانے کے لیے آمدن کے مطابق خرچہ کیا جاتا ہے۔ تو جب ہم اپنے اخراجات مسلسل بڑھاتے چلے جا رہے ہیں اور قومی آمدن نہیں بڑھاتے تو پھر اس کے نتیجے میں تو قرض ہی لینے پڑتے ہیں۔ اور پھر آپ شرح سود کو دیکھ لیجئے کہ اس وقت 8,500 ارب روپے ہمیں سود کی ادائیگی کی مد میں دینے ہیں۔ اگر یہی شرح سود 10% پہ آ جائے تو 5,000 ارب روپیہ حکومت بچا سکتی ہے، اور یہ جو 5,000 ارب بچے گا ظاہر ہے یہ قوم کی تعلیم پر، صحت پر، لوگوں کو سہولیات دینے پر خرچ ہوگا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اصل میں تو مالیاتی نظام کو درست کرنے کی ضرورت ہے، اور پھر اس ٹیکس نظام کو درست کرنے کی ضرورت ہے۔ ٹیکس ریفارمز ایک بہت بڑا ایشو ہے، چونکہ آپ مرکزی تنظیم تاجران پاکستان کے صدر بھی ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی گورنمنٹ، جب کوئی بھی گورنمنٹ آتی ہے وہ ٹیکس ریفارمز کی بات کرتی ہے، تو خاص کر یہ جو تاجر برادری ہے یہ تو اپنا ایک احتجاج شروع کر دیتی ہے، مارکیٹس بند کر دی، ہڑتالیں کر دی، گورنمنٹ کے آگے ایک مافیا ہے پورا۔ جب ہم ٹیکس ریفارمز امپلیمنٹ کرانے کی بھی بات کرتے ہیں تو یہ پورا کا پورا مافیا گورنمنٹ کے آگے کھڑا ہو جاتا ہے۔ مارکیٹس بند ہو گئی، بازار بند ہو گئے، کاروبار بند ہو گئے، پھر گورنمنٹ کو نیگوشیٹ کرنا پڑتا ہے۔ تو اس کو کیسے، کس طرح سے سمجھایا جائے کہ بھائی ٹیکس ریفارمز بہت ضروری ہیں، ٹیکس نہیں دیں گے تو پھر معاملات گورنمنٹ کے ہاتھ میں بھی نہیں رہیں گے؟ دیکھیے آپ نے بہت دلچسپ بات کی، اور اصل میں افسوس بھی یہی ہے کہ یہ جو ایف بی آر جو خود کرپشن کا گڑھ ہے، گزشتہ مالی سال کے ایک انکوائری رپورٹ کے مطابق 1,300 ارب روپیہ ایک سال کے اندر ایف بی آر کے اندر کرپشن ہوئی ہے، اور وہ ایف بی آر تاجروں اور صنعتکاروں کو چور کہتا ہے۔ وہ تاجر اور صنعتکار اور وہ عوام کے جس کے ٹیکس کے پیسے سے اس ملک میں ایک چوکیدار سے لے کر صدر پاکستان تک کو تنخواہیں ملتی ہیں۔ یہ جو اس وقت گزشتہ سال 9,700 ارب روپیہ ٹیکس جمع ہوا اور اگلے سال کے لیے 13,000 ارب روپے کا ہدف رکھا گیا، یہ کون دیتا ہے؟ یہ میرا تاجر، میرا صنعتکار اور اس ملک کا ہر شہری دیتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ جب ٹیکس نظام درست نہیں ہوگا تو پھر اس کا ملبہ تاجروں پر ڈالا جاتا ہے۔ ہم گزشتہ کئی سالوں سے حکمرانوں کو یہ بات کہہ رہے ہیں کہ آپ آسان اور سادہ ٹیکس نظام لائیے، ٹیکسز کی شرح کو کم کیجئے، ٹیکس نظام کو منصفانہ کیجئے، بلیک میلنگ، رشوت، کرپشن کے نظام سے ہمیں بچائیے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ آج تک انکم ٹیکس کا اردو کے اندر سادہ فارم نہیں آ سکا۔ 32 صفحات کا انکم ٹیکس کا ریٹرن فارم وہ ایک پڑھا لکھا آدمی نہیں بھر سکتا، وہ بھی وکیلوں کے سہارے ڈھونڈتا ہے، تو ایک ان پڑھ تاجر کیسے اس کو بھر سکتا ہے؟ اور پھر آپ یہ دیکھیے کہ جو ٹیکسز ہیں، چاہے وہ اس بجٹ کے اندر تاجر 2 اسکیم کے نام پہ ایک اسکیم لائی گئی اور کہا گیا کہ ہم تاجروں کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہتے ہیں، اور یہ پوری قوم کے لیے ایک حیران کن بات ہوگی کہ ایک بازار کے اندر فکس کر دیا گیا کہ اتنے ہزار روپے وہاں کی جائیداد کی ویلیو کے مطابق ٹیکس لیا جائے گا۔ تو انکم ٹیکس تو انکم پہ ہوتا ہے، کبھی بھی جائیداد کی ویلیو کے ساتھ تعلق نہیں رکھتا۔ اسی طریقے سے سیل ٹیکس ہے، وہ مینوفیکچرنگ پہ اور امپورٹ پہ وصول کر لیا جاتا ہے۔
अब सेल टैक्स भी कौम देती है, विद होल्डिंग टैक्स भी कौम देती है, वो ताजर नहीं देता। ठीक है, ये इनडायरेक्ट टैक्सेस है। ताजर सिर्फ उसके अंदर बगैर तनख्वाह के एफबीआर के मुलाजिम का किरदार अदा करता है। और इन्हीं टैक्सेस के पेचीदा निज़ाम के हवाले से हमने गुज़िश्ता दिनों भी एफबीआर और वजारत खजाना से मुतअद्दिद मीटिंग्स की हैं, और मसाइल के हल ना होने पे आपने भी बात की कि आप हड़तालें करते हैं। हमने तो दलील मंतक मीटिंग्स के बाद 28 अगस्त को मुल्क गिर शटर डाउन हड़ताल की फिर कॉल दी है। और कॉल इसलिए नहीं दी कि हमें हड़तालों का शौक है, कॉल इसलिए दी है कि हम मुल्क के मालियाती निजाम को दुरुस्त करना चाहते हैं। और मैं ये बात कहूंगा कि हम पाकिस्तानी हैं, हमारे आबा अजदाद की कब्रें पाकिस्तान में हैं, हमारी भी यहां बनेंगी। हमने इस मुल्क में रहना है, इसलिए हम इस मुल्क के निजाम को ठीक करना चाहते हैं। जो शराफिया है, ये तो मुल्क पे मुश्किल वक्त आए तो मुल्क से बाहर चले जाते हैं। ये बात आपकी बड़ी दिलचस्प और बड़ी जबरदस्त आपने बात की काशिफ चौधरी साहब, लेकिन मैं देखती हूँ कि हर आने वाली गवर्नमेंट के बड़े बुलंदोबांग दावे होते हैं कि भाई हम टैक्स रिफॉर्म्स करेंगे, मुल्क के स्ट्रक्चर को बेहतर करेंगे, मालियाती निज़ाम को बेहतर करेंगे, ओवरऑल इकोनॉमी को बेहतर करेंगे। लेकिन ये सिर्फ दावों तक ही रहते हैं, फिर अवाम इन्हीं लोगों को मुंतखब करती है, इन्हीं लोगों को ले आती है। पिछले दौर में आप देखें महंगाई कितनी थी, उससे पिछली गवर्नमेंट में देखें महंगाई कितनी थी, वहाँ पर टैक्सेस की भरमार थी, गरीब आदमी पिसता चला जा रहा था, लेकिन फिर वही लोग हुक्मरानी करते हैं हम पर। तो अवाम को क्या शऊर नहीं है, वोट का सही इस्तेमाल नहीं है, या कैसे ठीक होगा मुल्क फिर अगर इसी तरह से निज़ाम चलता रहेगा? ना लोगों के अंदर शऊर आएगा, ना हुक्मरान बदलेंगे। देखिए, मैं इसके हवाले से क्या कहूँ कि वोट की ताकत, अवाम को वोट का शऊर और किस तरीके से हुकूमतें बनती हैं, ये मेरा ख्याल है आज कौम से ढका छुपा नहीं है। आज भी इस मुल्क के अंदर फार्म 47 और फार्म 45 की बहस हो रही है, इसलिए मैं उस बहस पे नहीं जाता। मैं तो मुआशी निज़ाम की बात करते हुए ये जरूर कहूंगा, गवर्नमेंट आएगी कि हमारे मुआशी निज़ाम कभी अपने पांव पर खड़ा होगा, ये इसी मांग टांग के देखिए जब अवाम की राय से हुकूमत आएगी तो वो फिर अवाम के मसाइल को जवाबदेह भी होगी। और जब तक वो नहीं आएगी, मगर मैं आपको दिलचस्प बात बताऊं कि दुनिया के अंदर आटे के ऊपर सब्सिडी दी जाती है, दालों पे सब्सिडी दी जाती है। अजीब हुक्मरान है कि दालों के ऊपर, आटे के ऊपर विद होल्डिंग टैक्स लगा दिया गया, जिसके नतीजे उसको महंगा कर दिया गया, और ताजर को उसके अंदर टैक्स कलेक्शन एजेंट बना दिया गया है। अब ताजर जब उस पर एहतजाज करता है तो कहते हैं ताजर टैक्स नहीं देना चाहता। भाई, ताजर तो अवाम की लड़ाई लड़ रहा है, ताजर तो महंगाई का खात्मा चाहता है, ताजर लोगों को सस्ती चीजें देना चाहता है, इसलिए हम हड़ताल की तरफ जा रहे हैं। और रही बात कि जब तक ये निजाम मुनसिफाना नहीं होगा, आप देखिए एक IPPs के अंदर 2800 अरब, तो हम तो यहाँ पे करोड़ों की बातें करते हैं, और हुक्मरान एक दस्तखत से और ब्यूरोक्रेट्स अरबों रुपए ले जाते हैं। और दिलचस्प बात आप देखें, 4000 सीसी की गाड़ी के ऊपर एक AC और एक मजिस्ट्रेट मार्केट के अंदर आलू, प्याज और रोटी की कीमत चेक करने आता है, जिसके ऊपर हजारों रुपए का पेट्रोल खर्च हो रहा होता है। तो जब तक उनकी ये जो अयाशियां हैं ये खत्म नहीं करेंगे, तब तक कैसे ऐसे चलेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद थे जमात इस्लामी के सीनियर रहनुमा और सदर मरकजी तंजीम ताजरान पाकिस्तान काशिफ चौधरी साहब, जिनके साथ बड़ी फ्रूटफुल डिस्कशन रही। और नाज़रीन, इसी के साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है। बहुत बहुत शुक्रिया काशिफ चौधरी साहब, सदर मरकजी तंजीम ताजरान पाकिस्तान, सीनियर रहनुमा जमात इस्लामी, प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। सर, आपकी तशरीफ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, फीडबैक जरूर दीजिएगा। खुदा हाफिज।